बेहतर है मेरी आभार की। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, दूर दराज इलाकों से आए हुए इज्जत माब फ्रूट ग्रोवर्स, डीलर्स और हमारे मेहमान ग्रामी, आप सभी का तहे दिल से हम इस्तकबाल करते हैं, खैर मकदम करते हैं। और इस प्रोग्राम में आप लोगों ने हिस्सा लिया है, हम आपके बहुत ही मशकूर हैं। प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम तिलावत के लिए दावत देते हैं सरताज अहमद खान साहब को। सरताज अहमद खान साहब वो डाइस पर तशरीफ लाएं। बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون، فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين، صدق الله العلي العظيم، رسوله النبي الكريم۔ कहते हैं नगमा चुरा लोगे लेकिन मेरी आवाज कहां से लाओगे, नगमा चुरा लोगे लेकिन मेरी आवाज कहां से लाओगे, तुम मेरे तर्ज तरन्नुम का अंदाज कहां से लाओगे, तामीर तो होंगे अब भी कितने ही ताज महल लेकिन वो शाहजहां के खातिर ममताज कहां से लाओगे। आपका टाइम जाया न करते हुए सीधे हम दावत देते हैं सिकंदर फ्रूट निसार अहमद खान साहब को कि वो स्टेज पर आए, जोरदार तालियों से उनका मनोबल बढ़ाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम प्रेसिडेंट साहब, वाइस प्रेसिडेंट साहब, निसार अहमद खान साहब, अब्दुल-रशीद साहब, बाकी दोस्तों, रफीकों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्र तस जात पाकस कुन यम पैद कर, शुक्र तस लौह कलमस कुन यंद खतर दुनियास आय, शुक्र अल्लाह तालास कुन यम सिंद उम्मती बने, शुक्र वनकन तस जात पाकस कुन यम समनुक तौफीक अता कोर। ज्यादा मे 5 मिनट ज्यादा मे वन कह, मे वन वन कशिर पे वन बह 2 मिनटन वन बह बुजुर्ग बिहत अल्लाह ताला पूछन हूं साय गोडनथी ये बुजुर्ग गरस मं खानदार शूब पूर गरस, शूब पूर गरस ये वनकन एसोसिएशन शूब जिठो सतन वनकन मेहमान खसूसी ये दशनी पोरा खौड़ी पोरा अल्लाह तालाहन ये फ्रूट मंडी यहद वसादत न कि सान लकट अल्लाह ताला यहद खुद दिन खिदमत कर तौफीक यहद तरफ। तुम नीव वनकन सोपोर मंडी, तुम नीव वनकन शुपियन मंडी, यम जो मंडी मुजरा कुन जाय मुजरा बटेंग कर नफर 4 नफर 50 या नफर 20 यहद वसादत सत अल्लाह ताला कुन शुक्र। तम पे यमन बुजुर्गन को शुक्र यमो सह मंडी दियानो बे पन जिठन कुन वाइस प्रेसिडेंट साहब जफरुल्लाह साहब, अब्दुल-रशीद साहब, निसार अहमद खान साहब, या ब्या बरदर अम नाव मे याद कह यहद तवसत लकट गई अत मज इनक्लूड तीत कर 20,000 30,000 40,000 पे, मगर शुक्र सा जबान कत अनो जात पाकस कुन वनकन बुर कामों नश बचान गई अत मज इन्वॉल्व शुक्र पढ़ो सा जबान कत अन बह
اگر میں کیا غلطی تہ گژھِ مےٚ دیٖزیو معٲفی. تمہِ پتہٕ چھُس بہٕ ونان اَسہِ کٔر تتہِ کٲم منڈی منٛز کٔر ساروٕے کٲم چاہے أسۍ 400 ممبر چھِ دٔچھنہِ پورہ کھوورِ پورہ چاہے 500 ممبر چھِ شُکر اللہ تعالیٰ ہس کُن یہِ اوس اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ ییٚمہِ حساب اَسہِ نۄقصان گوٚو نفع تہِ دِنہٕ وول سُے نۄقصان تہِ دِنہٕ وول اَسہِ چھُ روزُن دۄنوٕنی منٛز آماد کُنہِ دۄہ دی سُہ نۄقصان کُنہِ دۄہ دی نفع مگر روزُن چھُ دۄنوٕنی منٛز آماد زرٕ ہی و کھرِ ہی چھُ روزُن دۄنوٕنی منٛز آماد اَسہِ أسۍ چھِ صرف پننِس دٔچھنہِ پورہ پریزیڈنٹ کھوورِ پورہ پریزیڈنٹس میٲنۍ حُکم نہٕ کینٛہہ عرض چھِ اَسہِ چھِ گرٛورن کٲنٛسہِ پونٛسہٕ رُکِتھ یہِ چھِ گژھان یِتھ کٔنۍ منڈی اَسہِ بدنام اَسہِ چھِنہٕ ییٚتٮ۪ن یہِ اوس مےٚ وَنُن کینٛہہ بہٕ گوٚوُس مجبوٗر کینٛہہ گرٛوور چھِ تِم تہِ اَسہِ یِم واریاہ کمزور چھِ اَسہِ واریاہ تِم چھِ گرٕ یِوان اَسہِ ہسا پھسے زبلی پورہ منڈی منٛز پونٛسہٕ أسۍ نسا ہٮ۪کو بیٚیہِ ؤری مال ترٲوِتھ تور. بہت خوب. پہلے دوستوں جیسے کہ آپ سبھی سامعین کو پتا ہے کہ اس محفل میں آج ہمارے بیچ بہت سارے ایسی شخصیت ہے جن کی باتیں ہم سن کر وہ پوری زندگی میں ہمیں کام آ سکتی ہیں. کسی شاعر نے خوب کہا ہے یہ کب کہا تھا کہ نظاروں سے خوف آتا ہے یہ کب کہا تھا کہ نظاروں سے خوف آتا ہے مجھے اب چاند ستاروں سے خوف آتا ہے میں دشمنوں کے کسی وار سے نہیں ڈرتا میں دشمنوں کے کسی وار سے نہیں ڈرتا مجھے اپنے ہی پیاروں سے خوف آتا ہے. تو اس شعر کے ساتھ دعوت دیتے ہیں ہم اس سٹیج پر بلانے کے لیے اظہر حسین ٹاک صاحب کو وہ تشریف لائیں اور اپنے اظہار خیالات پیش کریں. تہد باڈی ہند نثار خان صٲبن یمو اسہ موقع دیت تہ یوتن ینس کیازِ یہ گو واریاہ خوش قسمتی ہز کت تہ کوٚروٕ ییٚتہِ الیکشن یُس زن بڑٕ مطلب فیر الیکشن کوٚروٕ تۄہہِ امہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ بہٕ چیف سپوکس پرسن جبلی پورہ فروٹ منڈی تۄہہِ مبارکباد دِوان کہ تہد الیکشن روٗد بڑٕ اصل کامیاب بیٚیہِ شیخ ظفر اللہ صٲب یم زن جنرل سیکرٹری چھِ انشاءاللہ الرحمان مےٚ چھِ یِہوٚے اُمید یہ کر تہذ کت ییٚتہِ تہِ انشاءاللہ زبلی پورہ فروٹ منڈی مز تہِ پکنایہِ تہذ کت یِتھ کٔٹھۍ یہِ پٔتِم 5 ؤری 4 ؤری زانن بہٕ یہِ پکناوان چھُ تو انشاءاللہ زیادٕ ٹایم ہٮ۪مہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ مےٚ چھِ یِہوٚے گُزٲرِش کہ ظفر اللہ صٲبس چھُس بہٕ گُزٲرِش کران کہ تہنٛد ممبر یم زن تہنٛد ممبر چھِ تۄہہِ چھو ییٚتٮ۪ن کریوا فروٹ گروورس ایسوسیشن اتھ چھُنہٕ کانٛہہ ڈاوُٹ یہِ چھُو تۄہہِ پریزیڈنٹ اتھ تہِ چھُنہٕ کانٛہہ ڈاوُٹ مگر تۄہہِ چھُو سٲری أکِس امبریلاہس تحت جبلی پورہ فروٹ گروورس اینڈ ڈیلرس ایسوسیشنس تحت چھو تۄہہِ کٲم کرٕنۍ تتٮ۪ن چھُو تۄہہِ یِتھے کٔٹھۍ یِتھ کٔٹھۍ تۄہہِ ییٚتٮ۪ن اکھ چھُو تٔتی چھُ تتٮ۪ن چھُ اَسہِ سارنٕے چاہے تتٮ۪ن دٔچھنی پورہ چھُ چاہے اننت ناگ چھُ چاہے بجبہارا چھُ چاہے کریوا چھُ أسۍ چھِ سٲری اکھ انشاءاللہ رحمان یم تہِ تتٮ۪ن سٲنۍ مسلہٕ آسن تِم کرو أسۍ تُہنٛدۍ دوٗر باقٕے وسلام. کسی شاعر نے خوب کہا ہے پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے زمین پہ بیٹھ کے کیا آسمان دیکھتا ہے ملا ہے حسن تو اس حسن کی حفاظت کر سنبھل کے چل تجھے سارا جہان دیکھتا ہے. آپ کا ٹائم ضائع نہ کرتے ہوئے سیدھے ہم دعوت دیتے ہیں جواد سلیم میر کو وہ ڈائس پہ آ جائیں اپنے اظہار خیالات پیش کریں لیکن ٹائم کا خاص خیال رکھیں. ٹائم کم بہ مختصر سر کت اخ زٕ مے ون زیادہ ون کی یم سات فروٹ گروورس یہ کہربلس مز کہربل گوپال پورہس مز بنے کافی زیادہ شکر گزار ام ایسوسیشن خاص طور پر شیخ ظفر اللہ صٲبن اس وقتاً فوقتاً یم سات باغ وول ژوٗنٛٹھ بناوان یا ژوٗنٛٹھ کڑان پتہ کٕنان یا پتہ سوزان یا کُنہِ چیٖز أمِس چھِ پھُلی پٮ۪ٹھَے تالاکہِ یوٚتانۍ یہِ ژوٗنٛٹھ گاڑِ منٛز سوزِ یوٚتانۍ یہِ منڈی واتنایہِ اوٚتانۍ چھِ أمِس مسلہٕ مسٲیِل آسان مگر بہٕ کۭتیاہ شُکر گُزار اَمہِ خٲطرٕ گوٚژھ ٹایم آسُن مگر وٕنکٮ۪نس چھُ ٹایم کٲفی کم أمِس ظفر اللہ صٲبُن أمۍ سٕنٛدِ ٹیٖمُک نثار صٲبُن یا أمِس یُس عبدالرشیٖد صٲب چھِ سۭتۍ یۄس یہِ پوٗرٕ کریوا باڈی چھِ یِہُنٛد چھِ أسۍ کٲفی زیادٕ شُکر گُزار کہِ یِم چھِ أمِس باپٲرِس یِم چھِ أمِس گرٛوورس یِم چھِ أمِس زٔمیٖندارس پھُلی پٮ۪ٹھَے تالاکہِ منڈی تانۍ آسان سۭتۍ کیٛازِ أمِس چھِ وقتاً چھِ أمِس مسلہٕ مسٲیِل آسان. انشاءاللہ اَسہِ گٔے اوترٕ پٔتمہِ لٹہِ الیکشن بیٚیہِ فیر الیکشن گوٚو اکھ تحریٖک اکھ بنے ییٚتہِ تہٕ لڑِ اپوزِٹ کٕہٕنۍ اور جنرل سیکرٹری صٲبس ووٚتھ اکھ نفر تٔمِس تہِ چھِ أسۍ مُبارک کران کہِ تٔمۍ اگر ووٹ کم نی مگر رشیٖد صٲبن زیوٗن مگر أسۍ چھِ یہِ چیٖز وۄمید کہِ یِتھ کٲٹھۍ یِم پٔتمٮ۪ن 5 ؤرین پٔکۍ یِم پکن بیٚیہِ انشاءاللہ تمہِ کھۄتہٕ زیادٕ کیٛازِ یِمن چھُ واریاہ بور پکان یِم بے شک امبریلا چھُ اَسہِ جبلی پورہ فروٹ منڈی منٛزٕے أسۍ وَنو نہٕ أسۍ چھِ تَمہِ نٮ۪بر کینٛہہ صدیق صٲب چھُ ییٚتٮ۪ن یہ تو انتہٲیی گایڈنس میں چلیں گے مگر یِمن چھُ یورٕ علاقٕچ کٲفی زیادٕ ذِمہٕ وٲری کیٛازِ یورٕ چھُ واریاہ بوٚڑ بیلٹ اکھ چھُ فروٹ بیلٹ
और पे पूरा वमेद कि यम करन तम खो ज्यादा कम योतन युन हुकुम एज ए सोल्जर आसो चाहे रात हो या दिन हो, हम इनके साथ साथ और शाना बशाना चलेंगे निसार अहमद खान के साथ, शेख जफरुल्लाह साहब के साथ और जो रशीद साहब है हमारा युस तुम मेंबर छो या युस तुम जमींदार या कह नफर तुम सम सात सन जरूरत है रात तुम दोस्त मगर ये एसोसिएशन गई दो दो फुल कि यथ मज गि कंप्लेंट बे वन यथ निसार साहबन वनस शाना बाशाना बाकी शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। खूब, एक बार फिर से आप सभी इज्जत मेहमान निगरानी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग इस महफिल में तशरीफ आवर हुए हैं। आगाही की आस में इल्हाम तक बैठा रहा, आगाही की आस में इल्हाम तक बैठा रहा, फिक्र ला हासिल के मैं अंजाम तक बैठा रहा, बस दुकान के खोलते ही झूठ सारे बिक गए, बस दुकान के खोलते ही झूठ सारे बिक गए, एक तन्हा सच लिए मैं शाम तक बैठा रहा। दोस्तों, आप दावत देते हैं स्टेज पर आने के लिए हाजी फयाज अहमद पुशु साहब को, वो स्टेज पर आए और अपने इजहार ख्यालात बयान करें। जफर सबस मुबारकबादी दिवान, रशीद सबस मुबारकबादी दिवान, यम काम करन वल नफर, यम तुम चुनव, यम अम ब्रोट तम काम करन वल नफर, यम तुम चुनव, लच बद करोड़ बद अब्द बद दरूद सलाम बन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जह तिस काम कर मे बच अल्लाह ताला त्रे मे यल, मतलब अत मान कत 5-6 नफर गवाह दोपन अकोशम जहनस मज यह कि ये मर तत अगर अल्लाह ताला पृछम तमिस वन मे कर अकै काम सह मे करो फ्रूट एसोसिएशन भरपूर साथ भरपूर तावन ईमानदारी सान अत नफर अत गवाह अत कथ बांग पढ़ान सह गो इमोशनल मे बासो तमिस अचो कि ओश मोहम्मद शफी ये एम आर अमिस पता बाकी सारे पता गो सान एसोसिएशन में एसोसिएशन सी बॉडी सन जित हजरात इन पे जबरदस्त एतबार अमि गर्ज मूजूब ईद गजलों से पैगाम देता हूँ, उसी की दी हुई दौलत उसी के नाम करता हूँ, हवा का काम है चलना, दिए का काम है जलना, वो अपना काम करते हैं, मैं अपना काम करता हूँ। और स्टेज पर हम इसी शेर के साथ दावत देते हैं अब्दुल रशीद मीर साहब को मुख्तसरन वो इज़हार ख्यालात पेश करें। फर्ज मिल्लत से कायम तनहा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं। वाजिबुल एहतराम सदीक साहब, बाकी डिस्ट्रिक्ट से आए हुए मेहमानान हजरात, मौजूद सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गोड़ बह मुबारकबाद पन्ने तरफ दिवान करेवा एसोसिएशनस यम बाज़ाब्ते अकिस अमल तहत जमहूरी निज़ामस तहत पकान यमो डिस्ट्रिक्टस वथ दिज वथ हव कि एसोसिएशन कत वन तो कित कट पकान। यह सानि खातिर अल्लाह गवाह मशल राह, हमें आपसे सीखना चाहिए कि तुह प्रारेव न कुन चीज़स बल्कि दुतव तुह मंडेट लुकन तमो करू पत कौम वनो न कह खराब, वनो बेहतर लुको मज आव बेहतरीन रुख चारन। एसोसिएशन हुंद मुदा तो मकसद क्या मे लग मिनट भाईचारा अमन का पैगाम किसको दें, ये जाम पी गए असलाफ, हम खाली जाम किसको दें। दोस्तों, इस शेर के साथ दावत देते हैं इशफाक हुसैन खान साहब को, वो स्टेज पर आ जाएं। इशफाक हुसैन खान साहब जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें। पन्नन बुजुर्गन हुन वारिया दूर पे योर आए, बे पन्नन मेंबरन हुन यम यथ मीटिंग मज आए, ये बेटर गशा यह कि सोन यम ति नुमाइंदगी चुन आए तिहंदिस बारस मज करो कत, बाकी मामलात तम हेको पन्ने जाए तो डिस्कस कर बाकी मीटिंग बस तिम मुबारकबाद दिवन, तम आए वनकन प्रेसिडेंट चुन बे सन सब तो बहुत मुबारकबाद दिवन यम तन जफरुल्लाह साहब, निसार साहब, आरको साहब यम करें सिलेक्ट ये सन बॉडी सन एसोसिएशन यह बन एसोसिएशन मिसाल दिनस लायक एसोसिएशन बन। अब्दुल रशीद साहबन वोन वन कि जवाबन या अय्युहल्लज़ीना कू अनफुसकुम को अहलकुम नारा, ए ईमान वालो आपको और अपने अहले अयाल को दोज़ख से बचाओ। सोन अहले अयाल अहले अयाल जफर साहबन, आरको साहबन, बाकियन हुन
یمن چھ أسۍ بچاوٕنۍ کمہِ نِش جہنم کی نار نِش. اشفاق صاحب نے کہی ہے، بس عمل کرنے کی ضرورت ہے. کسی نے خوب کہا ہے، وہ دن کبھی مت دکھانا میرے خدا کہ اپنے آپ پہ غرور ہو جائیں، مجھے رکھنا اس طرح سب کے دلوں میں کہ ہر کوئی دعا دینے پہ مجبور ہو جائیں. قیمتی وقت آپ کا ضائع نہ کرتے ہوئے سیدھے دعوت دیتے ہیں ہم حاجی غلام نبی نگرو صاحب کو وہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے اظہار خیالات پیش کریں. ظفر اللہ شیخ صاحب، عبدالرشید آرکو صاحب، نثار احمد خان صاحب، محمد شفیع صاحب، اننت ناگ فروٹ ایسوسیشن کے محمد صدیق صاحب، نئے باڑی کرے مبارکباد پنہ ایسوسیشن طرف دچھن پورہ ایسوسیشن مز وجودس مز آمت. تو تمہ پتہ روز برو پکان علاقہ یہ ترقی گروورن ہز باپارن ہند یہ مسائل حل کرنس متعلق پک برو برو. تو پتہ پیو خیالہ زبل پورہ منڈی ہند یا باقی جائن ہند منڈی ٹھہرے مگر پیو پتہ زبل پورہ ات مز پیو خیال کرو باقی شریف یم تہ آئے 2008-2009 پہ سپدے اس شانہ و شانہ یہ پر کر آئیڈینٹیفائی جبری پورہ منڈی تو کور یہ ٹرانسفر لینڈ مشترکہ طور پہ گئی اناگریشن تہ پتہ سپدے اننت ناگ فروٹ ایسوسیشن پہ محمد صدیق صاحب یا باقی طور چالو ؤری 2 ؤری 3 ؤری ہے. عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالص سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے. تیرے سجدے کہیں کافر نہ کر دے تجھے اقبال، تیرے سجدے کہیں کافر نہ کر دے تجھے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے. اسی شعر کے ساتھ ہم دعوت دیتے ہیں اسٹیج پر آنے کے لیے حاجی مشتاق احمد جج صاحب کو، وہ اسٹیج پر آئے اور اپنے اظہار خیالات پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصحبہ سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم. خدا عاشق از بروئے محمد، عالم زندہ از بوئے محمد، رحمتن للعالمین اس تشن ساری، چوان چھی آب از جوئے محمد. بیم یتس اس زیٹ آمت مہمان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مے سٹھا خوشی امہ کتھ ہز کہ اس یہ کریو ایسوسیشن بارسس آو، امچ کامیابی وچھت، امچ دیانشداری وچھت یہ سٹھا خوشی ہز کت. ات مز مطمئن انشاء اللہ رحمان یت پہ زن تھی پتہ چھو یت انیاک اکہ لٹہ پریس تمہ طریقہ کہ یہ ہیچائک یہ ایسوسیشن پھٹراون، تمہ طریقہ نیائک الیکشنس من ممبر کھڑا کرت. مقصد اس تہند یہ کامیاب نہ دین گھن، مگر تمہ سات پیو اس واریاہ جدوجہد اس کرن. اس تہ پے پنہ طرف پتہ گرک زٕ ممبر یہ سا ات مز فیس برناون باضابطہ پہ ات مز ایسوسیشنس کیا تمہ سات تو سہ تت ٹھور کرنے خاطر کیا یہ وجہ یہ ہے یہ ایسوسیشن گھس کھڑا روزن، یم گروور گھس پانے ہکن پانے مال سوزت کی پانے کار کرت کی. سہ وجہ تک گرنڈا اخ پت کن تو تمہ سات تل صحیح قدم تو اللہ تعالیٰ ہن دِژ تک مز کامیابی. تمہ پتہ یم سات یہ ایسوسیشن چالو روز ہر سات میل یمن انشاء اللہ رحمان کامیابی. تک مز سٹھا خوش. مے کریو امہ برونٹ تہ اکہ دۄیہِ لٹہِ عرض زیادٕ آس نہٕ بہٕ یمن میٹنگن مز کینٛہہ، مےٚ اوس نہٕ زیو تہِ ٹھیٖک کینٛہہ. مس مز اسہِ ہارٹیکلچر طرف روزن اخ اسٹنٹ کیازِ کٲنٛسہِ تہِ گروورس چھُ کُنہِ ساتہٕ کُنیُک ضروٗرت پیوان، دوا کُس کرٕ بہٕ آز کُس نہٕ کرٕ، یا ڈِسیٖز چھِ کینٛہہ گژھان تِم چھِ تُلان سُہ پن تِم چھِ واتناوان دُکاندارن نِش. أسۍ تہِ چھِ یہِ پیسٹِسایڈ کٕنان، اَسہِ نِش تہِ چھِ واتان، مگر یہِ أکِس اسٹنٹس پتہ چھِ تتھ ڈِسیٖزس کیاہ چھُ دوا تہِ چھنہٕ أکِس دُکاندارس پوٗرٕ پتہ کینٛہہ. مےٚ کرے تمہِ ساتہٕ تہِ أپیٖل اتھ امہِ خٲطرٕ چھِ میٲنۍ تجویٖز وٕنکیٚس، امہِ خٲطرٕ گژھِ قدم تُلُن زیادٕ پہن، مطلب امہِ خٲطرٕ گژھِ کٔمِس نِش پیٚیہِ تۄہہِ گژھُن، ڈی سی یس نِش پیٚیہِ گژھُن یا بیٚیہِ کٲنٛسہِ تھٔدِس افسرس نِش پیٚیہِ گژھُن. اکھ اسٹنٹ گوٚژھ تتہِ روزُن یُس زن یہِ گروور آسہِ ہا نہٕ دون پتہٕ سُہ پانہٕ ہیٚتھ تہٕ باقٕے ہیٚتھ اسلام آباد کینٛہہ تہِ. واریاہ مُشکلات چھِ گژھان باغہٕ منٛز آسہِ ہا نیران أمِس آسہِ ہا اَتہِ ہاوُن مےٚ وَن حظ یتھ کیٛاہ چھُ مےٚ کَرُن. محفل کو آگے بڑھاتے ہوئے اس شعر کے ساتھ دشت میں بس گئے بستیاں چھوڑ کر، دشت میں بس گئے بستیاں چھوڑ کر، یوں ہی نہیں آئے ہم آشیاں کو چھوڑ کر، ہم نے طوفان میں تب ناؤ موڑ دی، لوگ جب آئے
बस्तियां को छोड़कर, जिस्म में जिनके कश्मीर की खुशबू बसी, जिस्म में जिनके कश्मीर की खुशबू बसी, अरे वो कहां जाए वादियां छोड़कर। इसी शेर के साथ दावा देते हैं हाजी मामा सदीक कन्नू साहब को। जोरदार तालियों से उनका स्वागत करें। मोहतरम जफर साहब तुहद योतन बढ़ावन तो कुछ किस्म कुछ रंग इज्जत अफजाई कर अम खुद गोड शुक्रिया कर बेन कीर बल्कन फ्रूट एसोसिएशन ग्रोवर्स यह मुबारक अत पे दलाइल जुट बन कारदार अमिस हिसाब दिन अत लेखन हजरत सैदी दपन हाफ बर वर के सरिया दफ्तर शवद तथ किताब हंदिस गोडनिस वर्कस हाफ किताब अंदर क्या ननी तम गई बज गरिक तो या उंजमन खान गोडनिस वर्कस थप दिवान सारी अमिस लेख थक जूत तज नालस थप फरस थप अम खतर अमिस तैयार रोजन इथे पे वन हाफ बर मर्द सरिया लश्कर शवन तथ कलस हाफ इस कुन उंजमन जुट अमिस तुमन बोजन तवे वन अमिस मुबारकबादी की आजमाइश मज आय त्रो तुम आजमाइश मगर अत आजमाइश काबिल समझो वो तुम अत त्रोस आजमाइश क्या अत लेखन अल्लामा इकबाल लेखन दपन निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोज यही है रख्त सफ़र मीर कारवां के लिए। मीर कारवां बन सहल कह अमिस गम अवसाफ गोड अत अल्लाह ताला गोड वुचान सह बान छा यथ बानस मज सफाई आ तथ बानस वाय शेरन पे तथ मज लेज त्रावान तेल सफाई आ अल्लाह ताला अगर अत काबिल आ समझमुत मगर आजमाइश अमिस प्रूव दिन पान कर अमिस पन पान प्रूव कर बहुत आजमाइश काबिल बह लिहाजा ज़्यादा तारीफ करो कि इंशाअल्लाह रहमान बह जान वारिया कम टाइम जान भी वारिया ब्रोट पे मगर नज़दीकी गई 5-6 वरी यन पे रूद ये अम ब्रो रूदमत रशीद साहब अख प्रेसिडेंट वसित ब्या प्रेसिडेंट खसन हमिस तनजुल तो यमिस ओहद कह यह स्कीम पकान इत गर सोच गरस मज खानदार बदलन पे ब्या बदलन मोल मरन पे बच्चे इत पे तंजीम अमुक मतलब गो न जफर साहब वन ज़्यादा काबिल तो रशीद साहब नाकाबिल ना सचन कत कह वन मफहूमस पे चूँकि इतन वो अक्सर जिक्र कैचो बायो कर इतन शिकायत वनो तथ तो ये मजलिस मज एक बरदर वो दोपन अपील कर कि जबलपुर मडी मज बदनामी बागवानो नौबारुक शान पैदा कर वलो हो बागवानो नौबारुक शान पैदा कर फलन गुलगत करन बुलबुल तुझे सामान पैदा कर। दोस्तों इंतजार की घड़ियां खत्म हुई है, जिस पल का हमें इंतजार था वो वक्त आया है। अब ओथ सेरेमनी होगी और सेरेमनी के लिए हम डाइस पर दावा देते हैं मामा शफी वानी साहब को और करेवा फ्रूट एसोसिएशन और डीलर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रशीद गनाई साहब को जोरदार तालियों से इनका स्वागत करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्दुल रशीद गनाई करेवा फ्रूट ग्रोवर्स एंड डीलर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर हल्फ उठाता हूँ कि मैं अल्लाह ताला को हाजिर व नाजिर जानकर यह अहद करता हूँ कि मैं एसोसिएशन और फ्रूट इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए अपनी तमाम जिम्मेदारियाँ दयानतदारी और इखलास के साथ अंजाम दूँगा। मैं एसोसिएशन के आइन के मुताबिक अपने फ़राइज़ अंजाम दूँगा और हर रुकन के मसाइल और मुश्किलात को हल करने की भरपूर कोशिश करूँगा। मैं हमेशा एसोसिएशन की खिदमत के लिए दस्तयाब रहूँगा। तो है दूसरे मरहले की और ये शेर उस शख्स के नाम जानदार और दिलहेर इंसान है। कहते हैं नदी के पास घर है मेरा गमों से पाला है, नदी के पास घर है मेरा गमों से पाला है, खबर मिली है कि आज सैलाब आने वाला है, कोई भी बला मेरे पास आ नहीं सकती। जबर साहब, कोई भी बला मेरे पास आ नहीं सकती कि मुझको मेरी माँ ने बला में पाला है। इसी शेर के साथ दावा देते हैं आपके चेहते हमारे दिलों की धड़कन शेख जफरुल्लाह साहब को कि वो डाइस पे आ जाएं और ओथ सेरेमनी का यहाँ पे हमारे मामा शफी कन्नू साहब ओथ सेरेमनी के लिए जफरुल्लाह साहब को बुलाएंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शेख जफरुल्लाह करेवा फ्रूट ग्रोवर्स एंड डीलर्स एसोसिएशन के सदर के अहदे का हलफ उठाता हूँ के सदर के अहदे का हलफ उठाता हूँ। मैं अल्लाह ताला को हाजिर और नाजिर जानकर मैं अल्लाह ताला को हाजिर और नाजिर जानकर ये अहद करता हूँ ये अहद करता हूँ मैं एसोसिएशन की तमाम जिम्मेदारियाँ मैं एसोसिएशन की तमाम जिम्मेदारियाँ दयानतदारी खुलूस और लगन के साथ निभाऊंगा खुलूस और लगन के साथ निभाऊंगा। मैं एसोसिएशन के तमाम मेंबरान की भलाई के लिए काम करूंगा और एसोसिएशन या इसके किसी भी रुकन के मसाइल और तनाज़ात को हल करने की भरपूर कोशिश करूंगा। मैं एसोसिएशन और उसके मेंबरान के हर मसले को मुतल्लिका सरकार और हुकाम के सामने उठाने की कोशिश करूंगा ताकि उनके मुनासिब हल निकाला जा सके और फ्रूट इंडस्ट्री को बेहतर और मुमकिन बना सके और फ्रूट इंडस्ट्री को बेहतरी मुमकिन हो। मैं हमेशा ईमानदारी के साथ फ्रूट इंडस्ट्री की तरक्की और बेहतरी के लिए काम करूंगा और एसोसिएशन के वक़ार और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करूंगा। शुक्रिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहिम। गुलशनन पे राज करनुक हक छ तिमनी बुलबुलन गुलशनन पे राज करनुक हक छ तिमनी बुलबुलन गट मज यम गाश हावान ٲلۍ पनन ज़ٲلۍ ज़ٲلۍ। लाख लाख शुक्र परवरदिगार आलमीनस कुन यम ये पुरवकार पुरअमन मजलिस इख्तिताम पजीर गसनस कुन वात और यथन दुतन समखनु जमा गसनु तौफीक लातेदा दुरूद सलाम सरवरी अकदस तद ज़ात मुबारक यम ज़ात मुबारक नाम मुबारक अहमद मुज्तबा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ हमारे जो अभी तक बोल रहे थे कि हमारे ज़िला हेडक्वार्टर से मेहमान आए हैं, मेरे बड़े भाई मोहम्मद सिद्दीक़ कन्यू साहब, जिन्होंने मेरे एसोसिएशन की दावत कबूल की, उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके साथ साथ हमारे छोटे भाई मोहम्मद इकबाल हाफिज़ साहब, हमारे बुज़ुर्ग लीडर ही मैं कहूँगा, क्योंकि यम सातन का पेचीद मसलो हाजी फयाज साहब जब खड़े होते हैं तो अंद से तिम कलाम नेरन यमो सन अगर कह दुश्मन त ब्रोट कहीं खड़ा आज तलवार है, उसकी तलवार ऑटोमेटिक ही ये नीचे पड़ जाती है। तुम सठा शुक्र गुजार कि तिमन सेहत ठीक क्या, तम बावजूद हमारे दरखास्त पे यहाँ आए, उनका भी तहे दिल से शुक्र गुजार। हमारा शुक्रिया अदा किया, हमारे इलेक्शन को सराहा, तो उसके लिए भी उनका शुक्रिया है। और बाकी जो भाई है हमारे इम्तियाज़ अहमद, मुजखाल साहब, फारूक साहब और हमारे बॉडी के जितने भी अहदेदार हैं, उम्र में तो मेरे बड़े हैं, लेकिन उन्होंने कभी बड़ा नहीं समझा अपने आप को, हमेशा छोटा करके ही काम किया है। अब्दुल रशीद गनाई साहब, जो एक दफ़ा इस एसोसिएशन का प्रेसिडेंट भी रह चुका है, आज उसको निसार साहब के मुंह से हुक्म मिला है आज आपको सेक्रेटरी के लिए इलेक्शन लड़ना है, तो उन्होंने ना नहीं किया है। वो ना हमें तब तक याद रहेगा, वो उनका वो फरमान जब तक हम इस दुनिया में हैं। और हमारे काबिल इज्जत मोहम्मद शफी, जिन्होंने एसोसिएशन का पूरा जो वजन है अपने कांधों पे लिया है, उनको इलेक्शन हाल ही में हुआ है, पूरी तरह से सरताज साहब ने उनका साथ दिया,
मोहम्मद शफी अलाई साहब ने उनका साथ दिया, और जितने भी हमारे इलेक्शन कमेटी, उनका बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने आज इस बाइज्जत बावकार मजलिस तक हमें पहुंचाया। और ये समीर साहब यमो तो बोर लोल पन्नी हिसाब यमो वो दुबुक नाज अशी यमो तो था, हमें शौक भी था, और अल्ताफ साहब ने खुद बोला कि मैं खुद ये प्रोग्राम होस्ट करूंगा, कोई पैसा नहीं कुछ नहीं, उन्होंने बोला मेरी तरफ से ये आपको गिफ्ट है कि ये प्रोग्राम मैं होस्ट करूँ। क्या इसके तोशो पाए, ये हमारा भाई है, टैलेंट इसके पास बहुत है। आपसे अपील करता हूँ कि तुम तैसु के साथ प्रोग्राम इनका नंबर ले लो, क्या ये हमें शूब दिवन ये ना वन सो कुन ते प्रोग्रामस कुन ते मजलिस ये शूब बख्श, ये हमारे आंखों के तारे हैं। एक ये कैरिबल का है, दूसरा मेरे भाई का लड़का शारिक साहब है, वो भी मामूली मसले थे इस तरह और वो उजागर करता और वक्त पे पहुंचता है। सेशनिक मेंबर तथ मन काबिल जिक्र काबिल इज्जत सारी, फिर भी जो मेरे आंखों के सामने आया है नजीर अहमद मीर साहब कि एम कोड यह बिजी नफर कथ करनस टाइम आसन क्या, मगर आज यहाँ पे आया, ये हमारे लिए हौसला अफजाई की बात है। हाल ही में हमारा इलेक्शन हुआ है प्रेसिडेंट पोस्ट और सेक्रेटरी पोस्ट के लिए। मैं अपने आप पे नहीं, मैं अपने मेंबरों पे फख्र करता हूं। इनका बहुत बहुत शुक्रिया, चाहे वो छोटे से छोटा मेंबर हो, यहां हो या ना हो, क्योंकि वो मेरे काम से मुतमईन मुझे लगता है कि तभी मेरे खिलाफ किसी ने फॉर्म नहीं भरा। कहता हूं कि कंसमा आशनर राज जफरुल्लाह खिलाफ जहना नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। इन्होंने मुझे एक मौका, खिदमत का मौका दिया है। पन्नी जाए ये सोचन कि जो मैंने पिछले 2 साल 2.5 साल लिए है, शायद ये मुतमईन तम से कि उन्होंने आज मेरे खिलाफ फॉर्म नहीं भरा है। और सेक्रेटरी पोस्ट के लिए हमारा मेरे बहन का लड़का है, वो तमिस कर शहर ऑफ डेडिकेट गिर सवार मैदाने जंग में वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले।